बिजली चमकी तो उसके साथ चिपक गई और अपने होश खो बैठी। और फिर 15 साल देवर अचानक मेरे ऊपर आकर जो किया, तौबा तौबा। जैसे मेरे शौहर ऑफिस से घर आए तो मैं पानी का गिलास लेकर उनके पास गई थी। उन्होंने मेरे हाथ से पानी का गिलास लेकर साइड टेबल पर रख दिया और मुझे यकदम अपने ऊपर खींच दिया। मैं इस अचानक अवतार के लिए तैयार नहीं थी और मैं बौखला कर रह गई। उन्हें कहने लगी कि आपको ख्याल करना चाहिए, हम इस वक्त अपने कमरे में नहीं हैं। तभी मेरी नज़र सामने दीवार पर पड़ी जहाँ मेरा देवर खड़ा अजीब सी नज़रों से हम दोनों को देख रहा था। मेरे शौहर की भी नज़र अपने छोटे भाई पर पड़ गई तो उन्होंने मुझे छोड़ दिया। अब मैं बुरी तरह से सटपटा कर रह गई थी और मेरा दुपट्टा भी एक तरफ ढलक गया था। मेरा लिबास भी बेतरतीब हो गया था और मुझे अपने देवर की नज़रों से खौफ महसूस होने लगा था। मुझे अपनी अम्मी की और दोस्तों की कहीं भी बातें याद आने लगी थी कि तुम अपने देवर से बच कर रहना, देवर औरत के लिए आग के बराबर होता है। तुम्हारा देवर तुमसे कितना भी छोटा क्यों ना हो, मर्द बिलाखिर मर्द ही होता है और जब वो बहकने पर आ जाए तो वो औरत की उम्र और रिश्ते को भूल जाता है। इसलिए तुम अपने देवर से मोहतात होकर रहना। मैं अपनी पूरी एहतियात करती थी। कमरे से बाहर मैं माकूल लिबास पहन कर आती थी, दुपट्टे को अपने वजूद के इर्द गिर्द लपेट के रखती थी ताकि मेरी किसी तरह से भी बेपर्दगी ना हो और मेरे देवर के दिल में मुझे देखकर किसी किस्म के जज्बात पैदा ना हो। पहले दिन से ही मैं उसे देखकर चौंक गई थी। उसका मुझे देख कर ठटकना और नज़रों ही नज़रों में मुझे कुछ कहने की कोशिश करना, ये सब मुझे हवास बाख्ता कर गया था। मेरे शौहर ने मुझे इस बात की ताकीद की थी कि मेरा भाई मेरे लिए सबसे ज़्यादा अहम है। उसके मुंह से निकलने से पहले मैं बात पूरी करता हूँ। बचपन में जब मेरे अम्मी अब्बू का इंतकाल हो गया था तो उसके बाद मैंने अपने भाई को माँ और बाप दोनों बनकर पाला है। आज तक मैंने उसकी कभी कोई फरमाइश नहीं टाली और मैं इस बात की उम्मीद करता हूँ कि तुम भी मेरे भाई को बहुत मान और प्यार दोगी, मुझे किसी किस्म की शिकायत का मौका नहीं दोगी। उनकी बात सुनकर मैं सर झुका के रह गई थी और मेरे जहन के पर्दे पर वो 2 आंखें नमूदार हुई थी जिसमें अजीब से तासुरात पोशीदा थे। मेरे शौहर हद से ज़्यादा रोमानवी मिजाज के थे। वो मुझसे बहुत मोहब्बत करते थे। उन्होंने मेरे साथ पसंद की शादी की थी और मैं भी भला की हसीन थी। वो मुझे कहते थे कि मैं तुम्हें जब भी देखता हूँ तो तुम्हें देखकर मैं अपने जज्बात पर काबू नहीं रख पाता। और ये बात ठीक भी थी। फौरन से वो जज्बात के हाथों पिघल जाते थे। जब कभी अचानक से उनका छोटा भाई सामने आ जाता तो मैं सटपटा के रह जाती थी। जब मैं उनकी तवज्जो उस तरफ मबसूल करवाती कि आपको इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि इस घर में हम दोनों अकेले नहीं हैं, बल्कि आपका छोटा भाई भी यहीं पे रहता है जो कि नौजवान है। उसके जहन पर ये सब देखकर कैसे असरात मुरतब होंगे, वो क्या कुछ नहीं सोचेगा। तब मेरे शौहर ढिठाई से हंसते हुए कहते कि वो अब इतना भी बच्चा नहीं है, मियाँ बीवी के रिश्ते के तकाज़ों और जज्बात को वो भी अच्छे से समझता है। आज नहीं तो कल उसकी भी शादी होती है। अच्छा है उसे भी इस बात का अंदाज़ा हो जाए कि बीवी के साथ किस तरीके से पेश आते हैं। ये कहते हुए वो दोबारा से मेरे ऊपर छुप गए और मैं उन्हें खुद से अलहदा करके वहाँ से भाग जाती। गर्मियों में मेरी हमेशा से यही रूटीन थी। मैं दोपहर को शावर लेने के बाद सो जाया करती थी। आज भी जब मेरा देवर स्कूल से वापस आया तो उसे खाना देने के बाद मैं कपड़े बेड पे रखकर बाथ टॉवल लेकर वॉशरूम में चली गई थी और काफ़ी देर के बाद जब मैं ठंडे पानी से नहाकर ताज़ा दम होकर अपने कमरे में आई तो सामने का मंजर देखकर मैं बुरी तरह से ठिठक कर रह गई थी। बेड के बीचों बीच मेरा देवर बैठा हुआ था और अब जब उसने मुझे देखा तो उसकी आंखों के तासुरात अजीब हो गए थे। मुझे टूट कर शर्म आई। मैं फ़ौरन से अपना लिबास उठाकर वहाँ से परेशान होकर निकल गई और जब वापस आई तो वो मेरे कमरे में मौजूद नहीं था। मेरे गुस्से से दिमाग घूम के रह गया। मैं उसके कमरे में गई उसे कहने के लिए कि ये क्या तरीका है, तुम्हें शर्म आनी चाहिए, तुम अपनी भाभी के कमरे में इजाज़त के बगैर नहीं आना चाहिए। तब वो कहने लगा कि मुझे नहीं पता था कि आपको इस बात पर इतना गुस्सा आएगा। हालांकि इसमें कोई अनहोनी वाली बात भी नहीं है। वैसे मेरा इस वक्त जूस पीने को दिल कर रहा था, मैं आपसे वही कहने के लिए कमरे में आया था। मैं बहुत मुश्किल से अपना गुस्सा ज़ब्त किया और फिर उसे जूस बना कर देने के बाद मैं अपने कमरे में चली गई। कितनी देर तक मेरा गुस्से से दिमाग खोलता रहा था। मैं हमेशा बहुत एहतियात करती थी। मैं किसी के सामने भी इस हुलिये में कभी नहीं गई थी और ना ही मैं उन बातों को पसंद करती थी। मगर मेरा देवर मेरी तमाम एहतियात पसंदी को एक तरफ रख दिया करता था और ऊपर से मेरा शौहर भी बहुत ऐसे ही मिजाज का था। वो भी वक्त बे वक्त रोमांटिक होकर मेरे देवर को बढ़ावा दे रहा था और ये सब कुछ मुझे ठीक नहीं लग रहा था। अगर वक्त पर ही मैं सबको रोकथाम कर लेती तो मेरे लिए यही मुनासिब होता। शाम को जब मेरा शौहर आया तो उन्हें मेरे देवर अपने कमरे में ले गया था और काफ़ी देर तक वो उसके कमरे में बातें करता रहा। अमूमन वो दोनों भाई काफ़ी देर तक बातें करते किया करते थे। मैंने कभी भी उनकी बातों में दखल अंदाजी की कोशिश नहीं की थी और ना ही कभी ये जानने की कोशिश की थी कि वो दोनों आखिर बातें क्या करते हैं। मगर आज मेरा शौहर बहुत गुस्से में था। मैं किचन में काम कर रही थी जब उन्होंने मेरा बाजू पकड़ा
और मुझे खींचते हुए कमरे में ले गए। मैं उनके अंदाज पे हैरान परेशान रह गई। शादी को 2 महीने हो गए थे और आज तक उन्होंने कभी ऊंची आवाज़ में मुझसे बात नहीं की थी और ना ही कभी मुझे कभी गुस्से से घूर कर देखा था। और इस वक्त वो मुझे जिस कदर गुस्से में थे, उससे ऐसे मुझे परेशान होना तो बनता था। कमरे में आने के बाद वो मुझे कहने लगे कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई कि तुम मेरे भाई को इस कमरे में आने से मना करो। उनकी बात सुनकर मेरा मुंह खुले का खुला रह गया। कैसी बातें कर रहे हैं, मैं भला क्यों आपके भाई को मना करूंगी। वो मुझे सर्द निगाहों से देखते हुए कहने लगे कि तुम ये कहना चाहती हो कि मेरा भाई झूठ बोल रहा है। क्या आज तुमने दोपहर को उसे ये नहीं कहा था कि वो तुम्हारी इजाज़त के बगैर इस कमरे में ना आया करे। अब दोपहर वाला मंजर मेरी आंखों के सामने घूम गया। तब मैंने अपने शौहर को बताया कि उस वक्त मैं किस हालत में थी। इस वजह से मुझे गुस्सा आया था और ये सुनकर वो कदरें नरम पड़ गई। फिर कुछ देर तवक्कुफ के बाद बोले कि बहरहाल जो भी है वो बच्चा है, तुम्हें उसके साथ प्यार और मोहब्बत से बात करनी चाहिए। जानती है उसके जहन में काफ़ी सारे खदशात हैं तुम्हें लेकर। ख़ानदान के लोगों ने भी उसका दिमाग ख़राब किया हुआ है। वो लोग जो चाहते थे कि मैं उनकी बेटी से शादी करूं, अब जब मैंने अपनी मर्ज़ी से शादी की तो उन लोगों ने मेरे भाई के जहन में तरह तरह के खदशात पैदा कर दिए हैं। अब तुमने उसके जहन को अपनी तरफ से साफ़ करना है और ये काम तुम प्यार और मोहब्बत से कर सकती हो। जितनी उसे अपनाइत होगी उतना ही वो तुम्हारे करीब होगा। और मेरा शौहर तो ये बात कह के फ्रेश होने के लिए वॉशरूम में चला गया, मगर मैं दोनों हाथों में अपना सर थाम के रह गई। जैसे मेरे शौहर जिसे बच्चा समझ रहे थे वो बच्चा नहीं था, बल्कि वो नौजवान लड़का था। और इस उम्र के लड़कों के लिए अपने जज्बात को काबू रखना बहुत मुश्किल होता है। किसी के लिए भी कुछ भी सोचने पे मजबूर हो जाते हैं। और देवर भाभी का तो रिश्ता ही ऐसा होता है कि जितना भी एहतियात की जाए कम था। मगर अपने शौहर को ये बात कह के मैं उन्हें मज़ीद गुस्से में नहीं लाना चाहती थी। अगले दिन की बात है, उस दिन मैंने नहा धोकर अपने शौहर के पसंद के कपड़े पहने थे। ये कास्ती रंग की हाफ बाजू वाली शर्ट थी जिसके गले पर एम्ब्रॉयडरी हुई थी और हमेशा ही ये रंग मुझे बहुत ही ज़्यादा खिलता था। मैं हमेशा शौहर को अपने कपड़ों में तारीफ़ करते थे और आज मैंने उन्हीं की फरमाइश पर ये कपड़े पहनकर नहा धोकर तैयार हो गई और बेड पर लेटते ही मेरी आंखें बंद हो गई। सोते हुए भी मुझे अजीब सा एहसास हो रहा था, ऐसा लग रहा था जैसे कोई मुझे घूर कर देख रहा है। अब जब मैंने आंखें खोलकर देखा तो सामने मेरा देवर खड़ा था जो मुझे अजीब सी नज़रों से देखे जा रहा था। अब जब मैंने एक नज़र अपना हुलिये पर डाली मैं घबरा गई। उस वक्त मेरा हुलिया भी ऐसा था कि मुझे अपने आप से शर्म आने लगी। मैंने अपने देवर को कुछ भी सख्त कहने से मुश्किल से खुद को रोका था और उससे पूछा था कि तुम्हें मुझसे कोई काम था। तभी वो कहने लगा, हाँ मेरा शामी कबाब खाने को दिल कर रहा है, मैं आपसे वही कहने के लिए आया था। मैं उससे कुछ कहते कहते रह गई थी और फिर जब मैंने उसके लिए शामी कबाब बनाकर कमरे में देने गई तो वहाँ पर उसकी उम्र का एक और लड़का मौजूद था और वो दोनों ऐसे आपस में क्या सरगोशी में बात कर रहे थे, मुझे देख के वो खामोश रह गए। मैंने उस लड़के के बारे में अपने देवर से पूछा तो कहने लगा, ये हमारा चचाजाद है और ये कुछ दिन हमारे घर में रहेगा। मुझे इस बात पर भला क्या एतराज़ हो सकता था और फिर मैं अपने रोज़मर्रा के कामों में मसरूफ़ हो गई। मगर मैं क्या जानती थी कि मेरे लिए कौन सी मुसीबत मेरे देवर ने तैयार करके रखी थी। अगर मुझे पता होता तो मैं उस लड़के को फ़ौरन ही घर से बाहर निकलवाती और कभी भी मेरे साथ ये ऐसा ना होता जो अब होने वाला था। पिछले कुछ दिनों से मेरी तबीयत सख्त ख़राब थी। उठते बैठते मुझे चक्कर आने लगे थे, मुझे बहुत कमज़ोरी महसूस होने लगी थी। ऊपर से गर्मी की वजह से मुझसे किचन में काम करना मुहाल हो रहा था। मैं अपनी कैफियत की वजह से सख्त परेशान थी। आज से पहले तो मेरे साथ ऐसा कभी नहीं हुआ था जो अब हो रहा था। मैंने सोचा कि आज ही शाम को मैं अपने शौहर के साथ डॉक्टर के पास जाऊंगी। आज दोपहर को मैंने खाने पर अच्छा से एहतमाम किया था। मेरे शौहर मुझे सुबह ख़ास तौर पे ताकीद करके गए थे कि वो मेहमान लड़का है, कुछ दिन यहाँ पे रहेगा, इसलिए खाने पर एहतमाम कर लिया करो। मैंने गर्मी में बहुत मुश्किल से काम किया था, बार बार मेरा दिल घबरा रहा था। और फिर जब मैं अपने कमरे में जाकर लेटी तो मुझे सुकून का एहसास हुआ। मुझे सोने हुए कोई थोड़ी ही देर गुजरी थी कि आज फिर मुझे अजीब सा एहसास हुआ। वो नज़रों की तपिश का एहसास ही था जो मुझे जागने पर मजबूर कर गया था। अब जो मैंने आंखें खोल कर देखा तो मेरे सामने मेरा देवर, उसका कज़न दोनों मौजूद थे और वो दोनों ही मुझे घूर घूर कर देख रहे थे। और उस वक्त मेरा दुपट्टा सोफे पे पड़ा हुआ था और मेरा लिबास भी बेतरतीब था। जब उन दोनों को मैंने अपने सामने देखा तो मेरा गुस्से से दिमाग घूम गया। कुछ देर मेरी तबीयत भी बहुत अजीब हो रही थी, मुझसे बर्दाश्त करना बहुत मुश्किल हो रहा था। तब मैंने उन दोनों पर गुस्से से फट पड़ी कि ये क्या बदतमीज़ी है। तुम दोनों को किसी ने तमीज़ नहीं सिखाई कि किसी के कमरे में इस तरह मुँह उठाकर नहीं जाते। मेरा इतना कहना ही था कि वो दोनों मुँह खुलाकर वहाँ से चले गए। मगर मैं नहीं जानती थी कि मेरे लिए क्या मुसीबत उन दोनों ने खड़ी कर दी थी। आज मेरी तबीयत मामूल से ज़्यादा ख़राब थी। मैंने शौहर को फ़ोन करके कहा कि आप आज जल्दी ऑफिस से घर आ जाएं, मुझे डॉक्टर के पास जाना है। जैसे ही मेरे शौहर घर में आए तो मैं उनके साथ जाने के लिए तैयार थी। जब मैं अपने कमरे से बाहर आई तो मेरा देवर और उसका कज़न दोनों ही मौजूद थे। वो मेरे शौहर को कहने लगे कि हमें आपसे बहुत ज़रूरी बात करनी है। मगर चूंकि उस वक्त मेरे शौहर को और भी ज़रूरी काम था, इसलिए उन्होंने उनकी बात को फिल वक्त सुनने से इनकार कर दिया। जब वो मुझे लेकर हॉस्पिटल आए तो डॉक्टर की बात सुनकर
میرا منہ کتنی ہی دیر بے یقینی سے کھلے کا کھلا رہ گیا تھا۔ ڈاکٹر نے مجھے بتایا تھا کہ میں ماں بننے والی تھی۔ اب مجھے بہت ہی زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت تھی کیونکہ مجھے بہت زیادہ کمزوری تھی۔ یہ خبر سن کر خوشی سے میری آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے اور مجھے ہمیشہ سے یہ بچے بہت اچھے لگتے تھے۔ اب جب میں نے اپنے شوہر کو یہ خوشخبری سنائی تو وہ بھی سن کر بہت خوش ہوئے اور واپسی پر وہ مجھے اپنا خیال رکھنے کی بار بار تاکید کرتے رہے۔ مجھے گھر چھوڑنے کے بعد وہ وہیں سے اپنے دوست کی طرف چلے گئے تھے اور رات کو دیر سے ان کی واپسی ہوئی تھی۔ پھر گھر آنے کے بعد وہ سیدھا اپنے بھائی کے کمرے میں چلے گئے تھے۔ کافی دیر کے بعد جب وہ کمرے میں آئے تو انہوں نے مجھے بازو سے پکڑ کر بری طرح سے جھنجھوڑ کے رکھ دیا۔ میں اس سب کے لیے تیار نہیں تھی۔ انہوں نے میرے منہ پر ایک زوردار تھپڑ رسید کیا اور میری حیرت اور بے یقینی سے میں انہیں دیکھتی رہ گئی۔ مجھے بالکل بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میرے شوہر نے میرے ساتھ ایسا سلوک کیوں کیا تھا، جبکہ آج تو وہ بہت خوش تھی اور مجھے بار بار اپنا خیال رکھنے کی تاکید کر رہے تھے، اور گھر آتے ہی ساتھ ہی انہوں نے میرے ساتھ یہ کیسا خیال کیا تھا۔ میری آنکھوں سے بل بل آنسو بہنے لگے، مگر آج تو ان پر میری آنسو پر بھی اثر نہیں کر رہے تھے۔ میں نے ان سے اپنا قصور پوچھا تو انہوں نے موبائل میں ریکارڈنگ آن کر دی جب میں دوپہر کو چلا کر اپنے دیور کو باتیں سنا رہی تھی۔ یہ دیکھ کے میرا غصے سے دماغ گھوم گیا تھا۔ اس کا مطلب تھا کہ یہ سب کچھ میرے دیور نے جان بوجھ کر کیا تھا۔ آج پہلی بار ایسا ہوا تھا کہ میرے شوہر نے مجھ پر ہاتھ اٹھایا تھا۔ اس کی وجہ صرف اور صرف میرا دیور تھا۔ اب اسے انتقام لینے کے لیے میں بری طرح پاگل ہوئی جا رہی تھی۔ میرے شوہر کہنے لگے کہ تمہیں میں کتنی بار کہہ چکا ہوں کہ میرے بھائی کے ساتھ اس انداز میں بات مت کیا کرو، میرے لیے اس سے زیادہ اہم کوئی بھی نہیں ہے۔ اگر دوبارہ تم نے ایسی کوئی حرکت کی تو میں تمہیں گھر سے باہر نکال دوں گا۔ میں یہ بھی بھول جاؤں گا کہ تم میری بیوی ہو، میرے ہونے والے بچے کی ماں ہو۔ میں اپنے بھائی کی آنکھوں میں آنسو نہیں دیکھ سکتا۔ بچپن سے لے کے آج تک میں نے اسے رونے نہیں دیا، اور آج وہ بری طرح رویا اور وجہ صرف تم ہو۔ میں نے اپنی صفائی دینے کی بہت کوشش کی مگر وہ میری کوئی بات سننے پر تیار ہی نہیں تھی۔ پھر وہ غصے سے کمرے سے باہر نکل گئے اور آج انہوں نے رات باہر لاؤنج میں ہی گزاری تھی۔ اگلے دن تک میں بری طرح سے ٹوٹ کے بکھر گئی تھی۔ میں نے اپنے شوہر سے نہ چاہتے ہوئے بھی اپنے رویے کی معافی مانگی کیونکہ میرے پاس اس کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں تھا۔ پھر ان کے کہنے پر جب میں نے اپنے دیور اور اس کے کزن سے معافی مانگی تب ان کے چہرے پر عجیب سی مسکراہٹ آ گئی تھی، اور یہ دیکھ کر میں دل ہی دل میں سوچنے لگی کہ اپنے دیور کو میں اس کے کیے کا مزہ ضرور چکھاؤں گی۔ اس کے بعد میرے شوہر کا میرے ساتھ رویہ نارمل ہو گیا تھا۔ وہ مجھے کہنے لگے کہ آج کے بعد مجھے تمہاری طرف سے کوئی شکایت نہیں ملنی چاہیے۔ آج موسم ابر آلود ہو رہا تھا۔ کتنے دنوں سے جو ماحول میں کثافت اور حبس چھایا ہوا تھا، آج بارش کی وجہ سے موسم بہت ہی زیادہ خوشگوار ہو گیا تھا، اور موسم کی مناسبت سے میں پکوان بنانے کا سوچ رہی تھی جب میرے شوہر کی کال آئی۔ وہ کہنے لگے آج میں گھر پہ نہیں آ سکتا، مجھے کام کے سلسلے سے دوسرے شہر جانا ہے، اور پہلی بار میں ان کے بغیر اس گھر میں اکیلے رات گزار رہی تھی۔ مجھے گھبراہٹ ہو رہی تھی مگر کیا کرتی، مجبوری تھی۔ یکدم ہی رات کو بہت تیز بارش برسنے لگی تھی اور بارش کے ساتھ ساتھ بجلی کی گرج چمک بھی تھی۔ مجھے اس موسم میں ہمیشہ ڈر لگتا تھا، اور آج تو میں اپنے کمرے میں اکیلی تھی۔ جب بھی میں اپنی جگہ سے اٹھی پھر اپنے دیور کے کمرے میں آ گئی، اس وقت میرا دیور اور اس کا کزن دونوں ہی جاگ گئے۔ مجھے اپنے کمرے میں دیکھ کے وہ حیران رہ گئے۔ تبھی میں نے انہیں بتایا کہ مجھے بارش کی وجہ سے ڈر لگ رہا تھا۔ میرا اتنا کہنا ہی تھا کہ ان دونوں نے ایک دوسرے کو عجیب معنی خیز نظروں سے گھورا۔ پھر مجھے کہنے لگی بھابھی آپ فکر نہ کریں، آپ یہیں پر سو جائیں، ہم دونوں ویسے بھی جاگ رہے ہیں، پیپر کی تیاری کر رہے ہیں، ہم لاؤنج میں جا کے پڑھ لیتے ہیں۔ ان دونوں کی بات سن کے میں مطمئن ہو گئی۔ پھر میں اپنے دیور کے بستر پر لیٹ گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد میرا ذہن نیند کی تاریکیوں میں کھو گیا تھا، مگر پھر ایک عجیب سے احساس سے میری آنکھ کھل گئی۔ مجھے اپنے وجود پر کسی کا ہاتھ رینگتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ اب جب میں نے آنکھیں کھول کر دیکھا تو سامنے میرا دیور اور اس کا کزن دونوں ہی موجود تھے۔ اپنی آنکھوں میں عجیب خباثت لیے وہ مجھے دیکھے جا رہے تھے۔ یہ دیکھ کے مجھے اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ رات کے اس وقت مجھے ان دونوں کے کمرے میں نہیں آنا چاہیے تھا، جبکہ میں جانتی بھی تھی کہ وہ دونوں کسی طرح سے بھی قابل اعتبار نہیں ہیں۔ اب میں نے اپنے دیور کے چہرے پر ایک زوردار تھپڑ رسید کیا، اسے کہا کہ تمہیں شرم آنی چاہیے، میں تمہارے بھائی کی بیوی ہوں، تمہارے گھر کی عزت ہوں، تمہیں میرے ساتھ ایسی گھٹیا حرکت کرتے ہوئے شرم نہیں آئی؟ آنے دو اپنے بھائی کو، میں اسے تمہارے بارے میں سب کچھ بتاتی ہوں۔ یہ کہہ کر میں وہاں سے اپنے کمرے میں آ گئی اور کمرے کا دروازہ میں نے اندر سے اچھی طرح سے بند کر دیا۔ پوری رات مجھے خوف کے ماری نیند نہیں آئی۔ پھر صبح کے قریب جا کے میری آنکھ لگی تو دوپہر کو دروازہ دڑدڑانے پہ میری آنکھ کھلی۔ اب جب میں نے دروازہ کھولا تو میرے سامنے میرے شوہر کھڑے تھے۔ انہوں نے مجھے بازو سے پکڑا اور بنا کچھ کہے گاڑی میں بٹھا کر لے گئے۔ میں حیران پریشان تھی کہ میرے شوہر کو آخر کیا ہوا تھا، میرے ساتھ انہوں نے اپنا یہ انداز کیوں بنایا تھا۔ امی کے گھر واپس مجھے چھوڑنے کے بعد کہنے لگے کہ جلد ہی تمہیں طلاق کے کاغذات مل جائیں گے، اور ان کی بات سن کر میرا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا۔ وہ بھلا ایسے کیسے کر سکتے تھے؟ ان کے بھائی نے میرے ساتھ بدتمیزی کی، اور اس سے پہلے کہ میں انہیں یہ بات بتاتی وہ مجھے یہاں پر چھوڑ گئے، اور پھر انہوں نے مجھے زبردستی گاڑی سے اتارا اور وہیں سے واپس چلے گئے۔
میں لٹے پٹے انداز میں امی کے گھر میں داخل ہوئی تھی. امی بھی مجھے دیکھ کے پریشان رہ گئیں. وہ بھی مجھ سے میرے شوہر کے بارے میں پوچھنے لگیں تو میرے پاس انہیں بتانے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا. میں ان کے گلے سے لگ گئی اور پھر آج تک میرے ساتھ جو بھی بیتا تھا میں نے اپنی امی کو بتا دیا. امی میری بات سن کر کہنے لگیں کہ مجھے لگتا ہے کہ اب پھر تمہارے دیور نہیں تمہارے شوہر کے کان بھرے ہیں. یقیناً اس نے کچھ ایسا ویسا کہا ہے جس کی وجہ سے وہ غصے میں. سمجھ نہیں آتی کہ تمہارا دیور ایسا کیوں کر رہا ہے. امی کے گھر میں مجھے 2 مہینے کا عرصہ گزر گیا اور مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ مجھے اب کیا کرنا چاہیے. میں نے امی کو سب کچھ بتا دیا تھا. ایک بار پھر میرے شوہر نے مجھے لینے کے لیے نہیں آئے اور نہ ہی انہوں نے کبھی مجھ سے بات کرنے کی کوشش کی تھی. میں جب بھی انہیں کال کرتی تھی وہ میری کال ہی نہیں اٹھاتے تھے اور میں رو رو کر بے حال ہو جاتی تھی. اس حالت میں ڈاکٹر نے مجھے خوش رہنے کی, اپنا خیال رکھنے کی تاکید کی تھی, مگر میرے لیے تو سانس لینا بھی محال ہو گیا تھا. اوپر سے محلے اور رشتہ داروں کی باتیں مجھے بے چین رکھتی تھیں. جب مجھے اپنے شوہر کا رویہ یاد آ جاتا تو میرے وجود میں خوف کی لہر دوڑ جاتی تھی. پھر ایک دن میرے شوہر مجھے لینے کے لیے آئے مگر وہ بہت شرمندہ تھے. گھر میں آتے ہی انہوں نے میرے سامنے ہاتھ جوڑ دیے. مجھے کہنے لگے کہ مجھے معاف کر دو, میں نے تمہارے ساتھ بہت غلط کیا, بہت زیادتی کی. مجھے ایسے نہیں کرنا چاہیے تھا. میں اس بات پر خوش تھی کہ انہیں اپنی غلطی کا احساس ہو گیا تھا. مگر یہ سوال جو کا تو قائم تھا کہ آخر وہ مجھے یہاں پر چھوڑ کر گئے تھے, انہیں ایسا کیا ہوا تھا اور اب پھر ان کا دل میری طرف سے کیسے صاف ہوا ہے. جب میں گھر آئی تو میرا دیور بھی بہت شرمندہ تھا. وہ میرے پاؤں پڑ گیا اور مجھے کہنے لگا کہ مجھے معاف کر دیں. مجھے اپنی غلطی کا شدت سے احساس ہو گیا ہے, مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. میں نے اپنے دیور کو اوپر اٹھایا اور اسے کہنے لگی کہ تم میرے بھائی جیسے ہو, تم نے میرے ساتھ جو کیا میں اس کے لیے تمہیں معاف کرتی ہوں, مگر مجھ سے وعدہ کرو کہ آج کے بعد تم ایسا کچھ بھی نہیں کرو گی اور نہ ہی کبھی میرے شوہر کو مجھ سے بدگمان کرنے کی کوشش کرو گی. میرے دیور نے مجھ سے روتے ہوئے وعدہ کر لیا اور میں مطمئن ہو گئی. اور پھر رات کو مجھے میرے شوہر نے بتایا کہ اس دن جب میں گھر میں آیا تو میرے بھائی نے مجھے کہا کہ اس نے تمہیں ہمارے کزن شاہمیر کے ساتھ رنگے ہاتھوں پکڑا ہے, تمہارا اس کے ساتھ غلط تعلق تھا. تب یہ سنتے ہی غصے میں آ گیا اور میں یہ بھول گیا کہ تم مجھ سے بہت محبت کرتی ہو. بھلا تم مجھے دھوکہ دینے کے بارے میں سوچ بھی کیسے سکتی ہو. مگر مجھے اپنے بھائی پر بھی اعتبار تھا کہ وہ مجھ سے جھوٹ کیوں بولے گا. اور پھر جب میرے بھائی کو یہ پتہ چلا کہ تم ماں بننے والی ہو اور اس کا بھتیجا بھتیجی اس دنیا میں آنے والا ہے, تب اس نے جھجکتے ہوئے مجھے ساری حقیقت بتائی کہ اس دن دراصل کیا ہوا تھا. تب مجھے اس پر بہت غصہ آیا مگر وہ میرے پاؤں پہ پڑ کے مجھ سے معافی مانگنے لگا. میں سوچتا رہا کہ میں تم سے کیسے بات کروں, نہ جانے تو مجھے معاف بھی کرو گی یا نہیں. ان کی بات سن کر میں ایک گہری سانس بھر کے رہ گئی. یہ تو میں بھی نہیں جانتی تھی کہ جو کچھ بھی وہ کہہ رہے تھے کر رہے تھے وہ اپنے بھائی کے کہنے پہ کر رہے تھے, مگر مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ان کے بھائی کو آخر مجھ سے کیا مسئلہ تھا. جب یہی سوال میں نے ان سے پوچھا تو وہ کہنے لگے کہ دراصل اس نے جب دنیا میں آنکھ کھولی تو اس نے میرے علاوہ اپنے آس پاس کسی کو بھی نہیں دیکھا تھا. اس کے ذہن میں لوگوں کی باتیں موجود تھیں کہ بیویاں اپنے شوہروں کے بھائیوں کو خلاف کر دیتی ہیں, انہیں اپنے بھائیوں سے دور کر دیتی ہیں. اسے بھی اس بات کا ڈر تھا کہ کہیں تم مجھے لے کر الگ نہ ہو جاؤ اور وہ اکیلا نہ پڑ جائے, اس لیے وہ تمہیں میری نظروں میں گرانے کے لیے سب کر رہا تھا. مگر اب اسے اپنی غلطی کا احساس ہو گیا ہے اور وہ دوبارہ کبھی ایسا نہیں کرے گا. اپنے شوہر کی بات سن کر میں طمانینت سے مسکرا دی تھی. میری زندگی میں جو سب سے بڑی مشکل تھی بالآخر
جب تک ہے جاں رہ